इमरान खान से मुलाकात करवाओ या फिर एहतजाज, पीटीआई के लिए फैसला कुन मोड़ आ गया। इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक को पाकिस्तानियों ने कितने बुरे तरीके से एक्सपोज किया, कौन सही है और कौन गलत। प्लस इमरान खान के बारे में किस नौयत का इंकशाफ सामने आया और पाकिस्तानियों के लिए बुरी खबर कौन सी है। आज की इन अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। मुलाकात करवाइए इमरान खान साहब से या फिर हमने एहतजाज करना है। फैसला कुन मोड़ आ चुका है, लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही। मुलाकात ना करवाने की बेशुमार वजूहात हैं, कुछ खदशात हैं, कुछ हकीकत है, कुछ तजिया है, कुछ हर मुंह के अंदर से निकले हुए अल्फाज और जुमले हैं। यकीनन इमरान खान साहब तक रसाई इसलिए नहीं है कि वो कोई नया लाएमल ना दे दे। पैनिक क्रिएट करना है, कारकुन जो हैं उनको तैश देनी है, पीटीआई को एहतजाज के ऊपर मजबूर भी करना है और फिर एहतजाज नहीं भी करने देना। ग्रैंड डायलॉग की भी बात हो रही थी जिसके अंदर सच्चाई कम दिखाई देती है। इमरान खान साहब को अजियत देने के मुतरादिफ भी ये बात हो सकती है जो कि दी जा रही है, जैसे अखबार, खाना और सारी चीज़ें बदल गई। इसके साथ साथ ये भी देखना होगा कि कल जब आईनी तरमीम करने का वक्त आएगा, सारा माहौल बन जाएगा और उसमें अगर कोई नाकामी होती है, चीज़ें नहीं हो पाती, नंबर पूरे नहीं होते, तो यकीनन इनको पता है कि फिर रिवर्स गियर लगेगा। और अगर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आ गए, आईनी तरमीम ना हो सकी, नंबर पूरे ना हुए, तो इमरान खान से तो बात करनी पड़ेगी। अभी काजी साहब को जाने के लिए थोड़ा वक्त मौजूद है और अब काजी साहब ने जब इसी बहाने बता दूं कि बाकी जजेस को कराची भेजा हिकमत के साथ और पीछे नई वरतार डाल दी कि जो एक केस के हवाले से मखसूस चीज़ों के ऊपर बात करनी थी, जो रिट थी, बाकी जजों को उधर भेज के खुद से बेंच बना के खुद उसके सरबराह बन के खुद उसकी समाअत करना शुरू कर देंगे। वापस आता हूँ इस नुक्ते के ऊपर कि क्यों मुलाकात नहीं करवाई जा रही और फिर ऊपर से देखें उनकी बहनें जो हैं वो भी गिरफ्तार हैं। तो ऐसे आलम में इन सब बातों में से हकीकत के ऊपर मबनी बात कौन सी होगी, ये एक गोरखधंधा बना है जिसको सुलझने की ज़रूरत है और ये उस वक्त तक नहीं सुलझेगा जब तक कोई इमरान खान साहब से नहीं मिलता, बात बाहर नहीं आती और मीडिया के ज़रिए अवाम तक नहीं पहुंचती, तब तक ये सारी बातें जो हैं वो मफरूज़े हैं। ताहम इसमें जो नुकसान हो रहा है, इस नुकसान के अंदर किसी न किसी का या किसी एक का फ़ायदा ज़रूर है, चूँकि एक दुनिया की तल हकीकत है कि अगर एक जगह पे नुकसान हो रहा है तो उस नुकसान के बदले में किसी और को तो फ़ायदा होगा। अब दूसरा ऑप्शन पीटीआई के पास क्या है कि वो एहतजाज करें। क्यों करें जी? समिट कॉन्फ्रेंस की वजह से नहीं, सिर्फ आईनी तरमीम को रोकने के लिए नहीं, इसलिए कि इमरान खान साहब से उनको मिलने नहीं दिया जा रहा, जो उनके फोकल पर्सन हैं, जो बहन एक बाहर बाकी है, जो उनके वकला हैं और जो उनके पार्टी के रहनुमा हैं। तो इस हवाले से उनको एहतजाज करना पड़ेगा। तो फिर बात कहाँ आई, मुलाकात करो या फिर हम एहतजाज करेंगे। अब एहतजाज करने के हवाले से जहाँ कोर कमेटी, जो सियासी कमेटी है पीटीआई की, उसके अंदर से गौर खान नहीं चाहते एहतजाज हो, अली अमीन गंडापुर नहीं चाहते एहतजाज हो। क्या ये जो लोग चाहते हैं कि एहतजाज न हो, इन्हें किसी बात का इल्म है कि इमरान खान साहब से क्यों नहीं मिलने दिया जा रहा और हालात क्या हैं जिस वजह से ये इख्तलाफ रखते हैं कि एहतजाज नहीं करना चाहिए और वो बात जो असल है वो किसी को बयान नहीं कर रहे। दूसरी जानिब 98% सियासी कमेटी, कोर कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ये समझती है कि मुराद सईद समेत और शहबाज गिल समेत के हमें एहतजाज जो है वो करना चाहिए, अदरवाइज हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। तो ये एक फैसला कुन मोड़ है कि या मुलाकात करवा दें, मुलाकात नहीं करवाते तो फिर हम एहतजाज करेंगे। अब यहाँ पे बाकी सियासी मुबसरीन जो हैं, जिसमें मुशाहिद हुसैन सैयद हैं, बैरिस्टर एतजाज़ एहसन हैं, जिसमें मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर हैं, इन्होंने ट्वीट्स करके कहा कि ये कोई सही वक्त नहीं है कि आप एक मरतबा से फिर ये एडवेंचर करें जब समिट कॉन्फ्रेंस हो रही है कि एहतजाज किया जाए। तो इन सियाने लोगों ने जो है वो पीटीआई के एहतजाज करने की बात से मुखालफत की, जो कि बात अली अमीन गंडापुर और गौर खान पहले से कह रहे हैं। अब ये जो लोग हैं, ये तीनों जिसके मैंने नाम लिए, ये इमरान खान साहब के वेल विशर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वेल विशर हैं और दूसरी जमातों के होते हुए ये बात इसलिए कहते हैं कि चूँकि इनके साथ ज़्यादती हो रही है, हमेशा इसके ऊपर आवाज़ उठाते हैं। अब अगर देखा जाए कि जो एहतजाज के हवाले से गैर सियासी लोग जो दूसरी जमातों के हैं वो भी यही कह रहे हैं, पीटीआई के अपने लोग भी ये कह रहे हैं, तो ऐसे आलम में मौलाना फजल रहमान साहब भी ये कह रहे हैं कि असद कैसर साहब से मुलाकात में कि आप एहतजाज को मौखर कीजिए और ऐसा नहीं कीजिए।
اب جب یہ احتجاج نہیں ہوگا، عمران خان صاحب سے ملاقات بھی نہیں ہوگی، اب تک یہی صورتحال ہے، تو آپ کو ذہن میں کیا لگتا ہے کہ کیا چیزیں ہوں گی؟ اب یہ ہوگا کہ جب وقت قریب آئے گا کہ یہ دیکھیں گے کہ لاوا پک چکا ہے، ہم نے حالات کو نئی ڈائریکشن میں لے کے جانا ہے، اور پھر احتجاج بھی کروا دیا جائے گا، یا پھر عمران خان صاحب سے ملاقات بھی کروا دی جائے گی، یا پھر مذاکرات کا نیا دور شروع ہوگا۔ اس حکومت کے ساتھ چلنا ہے ایسے نامساعد حالات میں، یا عمران خان صاحب کو ساتھ رکھ کے کوئی ڈیل یا کوئی اور معاملات کرنے ہیں؟ تو حالات ایسی نیش کے اوپر ہیں کہ ملاقات یا پھر احتجاج۔ لگ یہ رہا ہے کہ احتجاج نہیں ہوگا اور ملاقات جو ہے وہ ہو جائے گی 17 تاریخ تک، چونکہ آج 13 ہے، 4 اور دنوں کے بعد عدالت نے بھی کہا تھا، تو ان کی جو ایک بہن باہر ہیں ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے ہو جائے گی، تو پھر احتجاج کی جو ہے وہ نوبت نہیں آئے گی۔ تو یہ صورتحال لگتی ہے، اور یہیں پہ ایک مرتبہ پھر سے بڑے پرانے اور سینئر صحافی ہیں، انہوں نے یہ بڑا دعویٰ کیا ہے اور کہا ہے کہ ہارون رشید صاحب ہیں، یہ بہت عرصہ پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان صاحب نے ایسی نصیحت اور ایسی کوئی وصیت کی ہے جس کی روشنی میں یہ کہا گیا کہ عمران خان نے علیمہ خان سے کہا کہ یہ مجھے فوج کے حوالے کر سکتے ہیں، چونکہ ان دنوں تو علیمہ خان صاحب کی بات نہیں ہوئی، تو یہ بات دوبارہ سے گردش کر رہی ہے، تو جس کی وجہ سے ہم آپ کو یہ دوبارہ بیان کر رہے ہیں کہ علیمہ خان صاحب سے کہا کہ یہ مجھے فوج کے حوالے کر سکتے ہیں اور مجھے پھانسی دے سکتے ہیں، میری وصیت یہ ہے کہ میرے منہ پر کالا نقاب نہ ڈالا جائے پھانسی دیتے وقت، اور یہ ضروری سمجھا جائے کہ اس کی ویڈیو بنائی جائے تاکہ قوم یہ دیکھ لے کہ میں خوف کا شکار ہوں یا کلمہ پڑھتا ہوا اس دنیا سے رخصت ہوا ہوں۔ یہ ہارون رشید صاحب نے دعویٰ کیا ہے، اور اس حد تک چیزیں جو ہیں وہ آگے بڑھ رہی ہیں کہ پوری پلاننگ ہو رہی ہے، اگر فوج کے حوالے کرتے ہیں، فوجی ٹرائل ہوتا ہے، مجھے پھانسی دیتے ہیں، پھانسی کا ماحول کیسا ہوگا، میں کیا چاہتا ہوں، قوم کو کیا پتہ چلنا چاہیے اور کیا حالات ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس طرح کے دعوے اور چیزیں سامنے آ رہی ہیں، لیکن کسی کی جرت نہیں ہے عمران خان صاحب کو کوئی پھانسی دے، کسی کی جرت نہیں ہے ان کو کوئی جیل میں مارے۔ ہاں، باہر اٹیمپٹ کی گئی، آئندہ بھی ہوں گی، جب یہ باہر آ جائیں گے، ان کی دوستی ہو جائے، فوج ٹھیک ہو جائے، سب کچھ ہو جائے، یہ کام پھر بھی چلتا رہے گا۔ تحریک انصاف کا ایک بہت بڑا سوال جو ہے وہ اس حوالے سے ہے کہ اگر سنجانی اسلام آباد جلسہ موخر کروانے اور تاریخ تبدیل کروانے کے لیے صحیح صبح 7 بجے جیل کھلوائی جا سکتی تھی اور 2 بندوں کی ملاقات کرائی جا سکتی ہے، تو ایس سی او کے موقع پہ احتجاج سے بچنے کے لیے اس حکومت کا خان کو ان کے ڈاکٹر اور ان کی بہن سے ملنے کی اجازت نہ دینا جو ان کا قانونی حق ہے، سمجھ سے باہر ہے، اور اس سے ہمارے خدشات میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ شیخ وقاص صاحب اس بات کا خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ اگر اس وقت صبح 7 بجے جیل کھلوا کے ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، تو اس وقت ایسے کیوں نہیں ہو سکتا کہ آپ ڈاکٹر کو ملنے دیں، ان کی ایک بہن کو ملنے دیں، کسی سیاسی ورکر کو ملنے دیں، کسی پارٹی کو رہنما کو نہ ملنے دیں۔ تو جب ایسی صورتحال سامنے آتی ہیں تو ہمیں خدشہ ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ اذیت دی جا رہی ہے۔ پاکستانیوں کے لیے بری خبر کیسی ہے؟ بری خبر یہ ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا امکان ہے اور 10 روپے فی لیٹر تک اضافہ متوقع ہے۔ اب آئیے جناب کہ امریت کے حق میں کون بول پڑا؟ ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہیں ان کو کس طرح سے پاکستانیوں نے برے طریقے سے ایکسپوز کیا۔ یہ جو برے طریقے سے ان کو ایکسپوز کیا گیا، آپ حیران ہوں گے کہ ڈکٹیٹرز اچھے بھی ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے مطابق ذاکر نائک کا بیان پر سوشل میڈیا کے اوپر بحث چھڑی ہے، اور کیا اسی ایجنڈے کی تکمیل کے لیے ڈاکٹر صاحب کو اسٹیٹ گیسٹ بنایا گیا کہ ڈکٹیٹرشپ اچھی ہوتی ہے؟ کیا پاکستان میں ایک بار پھر ڈکٹیٹرشپ کی راہ ہموار کرنے کے لیے ذہن سازی کی جا رہی ہے؟ اور دوسری جانب ڈاکٹر ذاکر نائک اتنے برے طریقے سے ایکسپوز ہوئے کہ ایک لڑکی نے کہا کہ یہ لوگ 5 ٹائم نماز بھی پڑھتے ہیں، نشہ بھی کرتے ہیں، یہ لوگ سود کے اوپر کاروبار بھی کرتے ہیں، اور مرد ہو کے مردوں کے ساتھ غلط کام کرتے ہیں، بچوں کے ساتھ۔ تو اس کے اوپر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا کہ یا تو آپ ایک بات کریں، یا تو یہ اچھے مسلمان ہیں یا پھر زنا کرتے ہیں۔ وہ بھی جواب نہ دے سکے۔ پھر انہوں نے ایک انٹرویو فریہ ادریس کو دیتے ہوئے کہا کہ وہ شخص جو 20 منٹ سے زیادہ کسی عورت کے سامنے بیٹھا رہے، اس کو دیکھے، اور پھر اگر اس کی نیت خراب نہیں ہوتی، سادہ لفظوں میں، تو اسے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ آپ نے تو 5 فیمیل خواتین کو انٹرویو دیا، 45 منٹ یا 1 آور وہاں بیٹھے رہے، تو آپ تو سب سے پہلے خود جائیں، ڈاکٹر کو دکھائیں۔ اگر ایسے ہے تو کتنی خواتین ہیں جو مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی ہیں، گھر چلاتی ہیں، تحریکوں میں حصہ لیتی ہیں، پروٹیسٹ کے اندر جاتی ہیں، کئی گھنٹے وہاں پہ ہوتی ہیں،
माजरत रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर वहाँ होती हैं। तो इस तरह से तो अगर देखा जाए तो रोज़ाना 1 लाख तो ज़ना के पर्चे कट जाएँ पाकिस्तान के अंदर, केस बन जाएँ, ये अदालतें मसरूफ़ हो जाएँ, लोगों को कोड़े मारे जाएँ। तो डॉक्टर साहब पता नहीं आपने कौन सी हदें अबूर की हैं, और मैं खुद से बड़ा मुतासर था इनसे पहले, लेकिन मैं माजरत चाहूँगा कि डॉक्टर जाकिर नाइक बिल्कुल मजहबी स्कॉलर हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, बहुत ज़्यादा इल्म रखते हैं, सारी चीज़ें हैं, लेकिन उनकी गुफ्तगू में, उनकी बातों में बहुत बड़ा तज़ाद है, जो मैंने देखा है, जो मैंने सुना है। हमारी तरफ से ऐसे कहना छोटा मुँह बड़ी बात है, ताहम ये पढ़े लिखे लोग उनसे कन्विंस नहीं हो सके। तो माजरत के साथ डॉक्टर साहब, आपकी बातें जो हैं वो हकीकत के ऊपर मबनी नहीं थी। अपना ख्याल रखिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा, जल्द आपसे फिर मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।